अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द सुब्हान मन नूर कुलूब कुलुबल आफिन बिसराज हिदायत व इरफान व शरफ नूर नूर सादिकीन बिनूर मारफत व इकाला वलिल्लाहिल हम्द सुब्हान मन फतह अला साइमीन अबाब रहमत व रिज़वान व हमद क़ौल बाद मिन अबाब जन्नत कमा अखबरना नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अल जन्नत बाब यक़ाल लहू रियान ला अज़ अला यदखल हाल साइमून फी शहर रमज़ान अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर लिल्लाहिल हम्द सुब्हान मन शरफ अल हल والصائمين على ريحهم وبشرهم بالسرور والقصور والنعيم ونعيم الجنان الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لله الحمد ثم اللهم رحمكم الله أن هذا يوم مبارك أرمد الله تعالى على خير الأيام فألزموه بالعبادة والإحسان وأخذوا حقه بالإخلاص والإحسان كما قال الله علي كرم الله وجهه ليس العيد لمن ليس الجديد ولكن العيد لمن آمن من غيره ليس العيد لمن ركب المعايا بعد طلوع الفجر اليوم العيد على كل مسلم ومعلم الناس به وأن قرن أو دقيق أو دقيق أو طريق أو صاحب من السبب أو شعير أو بجمع ذلك فأنظروا يا أولي الأبصار رمضان اليوم مؤمن रमज़ान में यो है मोमिनो बेशक भलो सो माहो अफ़सोस आहे सामो अरमानो आहे मियाँ यारो जले जले सुभाजान माता खाकी निकलो बदलो बदल सबक यो हो मां ये बसर भलो गाड़ी सबक जाओ पांच हयातिया में दिसान में वले रखा कुरान जो खत्म बता कया इबादत शौकमा अजीजा मोमिन और ये दीन जो बेशक मिल आला खुदा ने बेशक उनके मुबारक हो दिया ये दीन फितर जो बेशक तो आला हो जो इन में अमल है मोमिन सब नंबर आसमा ये ईद आहे कान तन रोज़ा सभई जेके रखन अल्लाह जे दर ते निमन कन जे इबादत गुमा ये जीतन ले अदा जिन कई इबादत बरमला रमज़ान में साल मता भरे खुदा दो जा ईद नाहे कान तन घोड़े मथे जेके चढ़न रोज़ा अदा जेके रखन ईद तंजे ले जवा रमज़ान में जागी अदा जिन कई बात से सदा ही ईद तन ले कई खुदा तिन ते सदा रहमत न्या रोज़ा न रखा जन अदा ही ईद तन ले नाहे का आमक न जन था काम का हासिल न उनके को निशान रोज़न पुछाई दूं